ये आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। मुंतहा फारूकी से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश खास खबरों की सुर्खियां। लोकसभा इंतखाबात के लिए महाराष्ट्र में महायुति में नशिस्तों की तकसीम की तस्वीर वाज़ेह। बीजेपी 28, शिवसेना 16 और राष्ट्रवादी कांग्रेस 4 नशिस्तों पर इंतखाब लड़ेगी। रिवायती रस्म रिवाज के बगैर की गई हिंदू शादी नाकाबिले कबूल, अदालत उज़्मा का फैसला। रियासत महाराष्ट्र का 65वां यौम तासीस परचम कुशाई और मुख्तलिफ प्रोग्रामों के जरिए मनाया गया। और रियासत में आइंदा 5 दिनों में दर्जे हरारत में इजाफे के खदशे का महकमे मौसमियात की जानिब से इजहार। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के लिए रियासत में महायुति में नशिस्तों की तकसीम की तस्वीर वाज़ेह हो गई है। रियासत की कुल 48 लोकसभा नशिस्तों में से बीजेपी 28, शिवसेना 16 और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी 4 नशिस्तों पर इंतखाब लड़ेगी। शिवसेना रहनुमा उदय सामंत ने कल कोल्हापुर में ये इत्तला दी। दरियासना शिवसेना ने कल 3 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया। नासिक से हेमंत गोडसे और कल्याण से श्रीकांत शिंदे को पार्टी टिकट दिया गया है। ये दोनों उम्मीदवार मौजूदा रुकने पार्लिमान हैं। थाना हल्का इंतखाब से साबिक मेयर नरेश मस्के महायुति के उम्मीदवार होंगे। कांग्रेस के साबिक रुकने पार्लिमान संजय निरुपम कल शिवसेना में शमूलियत इख्तियार करेंगे। कल मुंबई में वजीर आला एकनाथ शिंदे से मुलाकात के बाद उन्होंने ये ऐलान किया। उन्होंने कहा कि अगरचे वो लोकसभा इलेक्शन नहीं लड़ रहे, ताहम 20 बरस बाद शिवसेना में दोबारा शामिल होने पर उन्हें खुशी है। तेलंगाना के साबिक वजीर आला और भारतीय राष्ट्र समिति BRS के सरबराह चंद्रशेखर राव पर 48 घंटों तक तशहीरी मुहिम में हिस्सा लेने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। कांग्रेस पार्टी के खिलाफ काबिले एतराज बयान देने पर उनके खिलाफ इंतखाबी कमीशन ने ये कार्रवाई की। महाविकास आघाड़ी की बारामती हल्के की उम्मीदवार सुप्रिया सुळे के लिए सरकर्दा कायद शरद पवार ने कल वेल्हे में एक तशहीरी जलसे से खिताब किया। अपनी तकरीर में बीजेपी पर इख्तिदार के नाजायज इस्तेमाल का इल्जाम लगाते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क में मुतलकुल अनानियत किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शरद पवार ने हाथ कनंगले हल्के में महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार सत्यजीत पाटिल के लिए शिराड़ा में भी एक जलसे में शिरकत की। शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे पार्टी के सरबराह उद्धव ठाकरे ने कल इचल करंजी में एक तशहीरी जलसे से खिताब किया। शोलापुर के महायुति के उम्मीदवार राम सातपुते की इंतखाबी तशहीर के सिलसिले में बीजेपी रहनुमा और उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ कल शोलापुर पहुंचे। वहां एक जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कांग्रेस के दौरे इख्तिदार में सामने आने वाले हिंदू दहशतगर्द के लफ्ज पर तनकीद की। सांगली में महायुति के उम्मीदवार संजय पाटिल की इंतखाबी मुहिम के तहत एक इज्तिमा से भी योगी आदित्यनाथ ने खिताब किया। रत्नागिरी सिंधुदुर्ग लोकसभा हल्के से महायुति के उम्मीदवार नारायण राणे की हिमायत में बीजेपी रहनुमा और वजीर दाखिला अमित शाह कल रत्नागिरी में एक जलसे में शिरकत करेंगे। लातूर लोकसभा हल्के इंतखाब से महाविकास आघाड़ी के उम्मीदवार डॉक्टर शिवाजी काड़गे के अहमदपुर तालुके के रोकड़ा सावर गांव में मुनक़िदा तशहीरी जलसे से कांग्रेस के रियासती सदर नाना पटोले ने खिताब किया। गरीबों और खवातीन की मदद, सरकारी आसामियों की भर्ती, किसानों की कर्ज माफी, कम अज कम जमानती निर्ख समेत कई अहम मौज़ूआत का नाना पटोले ने अपने खिताब में जिक्र किया। औरंगाबाद लोकसभा हल्का इंतखाब से महायुति के उम्मीदवार संदीपान भूमरे ने दावा किया है कि उन्होंने जो तरक्याती काम किए हैं उससे देही इलाके की अवाम मुतमईन है और इसीलिए हल्के में अवाम में बड़े पैमाने पर जोशो खरोश पाया जा रहा है। कल अखबार नवीसों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इलेक्शन इनफरादी नुकात पर नहीं बल्कि तरक्की के मौजू पर लड़ना चाहिए। उस्मानाबाद और लातूर लोकसभा हल्कों में आज से 5 मई तक 85 बरस से ज्यादा उम्र के बुजुर्ग शहरी और माजूर अफराद अपने घर में ही रायदही करेंगे। उस्मानाबाद के 6 असेंबली हल्कों में 85 बरस से ज्यादा उम्र के 542 और 851 माजूर अफराद और लातूर लोकसभा हल्के से 893 बुजुर्ग शहरी और 463 माजूर अफराद घर बैठे अपना हक रायदही इस्तेमाल करेंगे। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं।
عدالت عظمیٰ نے کہا ہے کہ روایتی رسم و رواج کے بغیر کی گئی ہندو شادی ناقابل قبول ہوگی۔ ہندو میرج ایکٹ 1955 کے مطابق ہندو شادی کے قانونی تقاضے اور تقدس سے متعلق عدالت عظمیٰ نے یہ فیصلہ دیا۔ عدالت نے کہا کہ ہندو رشتہ ازدواج کے درست ہونے کے لیے 7 پھیرے جیسی رسومات ضروری ہیں۔ جسٹس بی ناگرتنا نے مشاہدہ کیا کہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہوتے وقت نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کو ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ریاست مہاراشٹر کا 65واں یوم تاسیس کل منایا گیا۔ ممبئی میں چھترپتی شیواجی میدان پر ہوئی مرکزی سرکاری تقریب میں گورنر رمیش بیس کے ہاتھوں پرچم کشائی عمل میں آئی۔ وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے ممبئی میں شہیدوں کی یادگار پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ پونا میں نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار کے ہاتھوں اور ناگپور میں نائب وزیر اعلیٰ دیویندر فڈنویس کے ہاتھوں پرچم کشائی کی گئی۔ مراٹھواڑہ میں مہاراشٹر دن کے سلسلے میں اسکولوں، کالجوں اور دیگر سرکاری اداروں میں ترنگا لہرایا گیا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں پولیس کمشنریٹ کے دیوگیری میدان پر ڈویژنل کمشنر مدھوکر راجے آردڑ کے ہاتھوں پرچم کشائی عمل میں آئی۔ اس موقع پر 28 پولیس اہلکاروں کا شیلڈ دے کر استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر آردڑ نے شہریوں کو ترغیب دی کہ وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کر کے جمہوریت کو مضبوط بنائیں۔ جالنہ میں رابطہ وزیر اتل ساوے کے ہاتھوں مرکزی پرچم کشائی کی گئی۔ اس موقع پر انہیں گارڈ آف آنر بھی دیا گیا۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ دفتر کے میدان پر انہوں نے پولیس افسران و ملازمین کو تمغہ جات سے بھی نوازا۔ ناندیڑ میں ضلع کلکٹر ابھیجیت راؤت کے ہاتھوں پرچم کشائی عمل میں آئی۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ شری کرشن کوکاٹے کے ہاتھوں اس موقع پر انسداد دہشت گردی دستے کے دلیپ جادھو سمیت 7 پولیس اہلکاروں کو اعزاز دیے گئے۔ پربھنی میں ضلع کلکٹر رگھوناتھ گاوڑے کے ہاتھوں پرچم لہرایا گیا۔ مختلف مقابلوں میں کامیاب ہونے والوں کو اس موقع پر انعامات دیے گئے۔ بیڑ میں رابطہ وزیر دھننجے منڈے کے ہاتھوں، ہنگولی میں رابطہ وزیر عبدالستار، لاتور میں ریاست کے وزیر کھیل سنجے بنسوڑے اور دھاراشیو میں رابطہ وزیر ڈاکٹر تاناجی ساونت کے ہاتھوں مرکزی سرکاری تقاریب میں پرچم کشائی کی گئی۔ چھترپتی سمبھاجی نگر میں ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر وجے پھلاری کے ہاتھوں، پربھنی میں وسنت راؤ نائک مراٹھواڑہ زرعی یونیورسٹی میں وائس چانسلر اندرمنی اور ناندیڑ کی سوامی رامانند تیرتھ مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر ڈاکٹر منوہر چاسکر کے ہاتھوں پرچم کشائی کی گئی۔ 12ویں سائنس کے اہلیتی امتحانات CET کے سمبھاجی نگر سے قریب کنبے پھڑ کے امتحانی مرکز کو تبدیل کر دیا گیا ہے۔ آج سے 4 مئی تک ہونے والے اس امتحانی مرکز کے جالنہ سے قریب ناگیواڑی کے سرکاری انجینئرنگ کالج منتقل کرنے کی اطلاع ہے۔ انتظامیہ کے جاری کردہ اعلامیے میں متعلقہ طلباء کو ہال ٹکٹ CET کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ مقبول اداکار سلمان خان کی رہائش گاہ پر فائرنگ کی واردات کے ایک ملزم نے ممبئی پولیس کی تحویل میں خودکشی کر لی ہے۔ انوج تھاپن نامی اس ملزم نے چادر کے ایک ٹکڑے سے بیت الخلاء میں پھانسی لے لی۔ پولیس تحویل میں ہونے والی اس موت کی CID کے ذریعے تحقیقات کی جائے گی۔ گزشتہ 14 اپریل کو سلمان خان کی رہائش گاہ پر فائرنگ کی گئی تھی۔ ریاست میں آئندہ 5 دنوں میں گرمی کی شدید لہر چلنے کے خدشے کا اظہار محکمہ موسمیات نے کیا ہے۔ مراٹھواڑہ کے چند ایک مقامات پر 3 تا 5 مئی کے درمیان درجہ حرارت میں اضافہ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے اور رات کے وقت بھی تپش برقرار رہنے کا امکان ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے لیے مہاراشٹر میں مہایوتی میں نشستوں کی تقسیم کی تصویر واضح۔ BJP 28، شیو سینا 16 اور راشٹروادی کانگریس 4 نشستوں پر چناؤ لڑے گی۔ روایتی رسم و رواج کے بغیر کی گئی ہندو شادی ناقابل قبول، عدالت عظمیٰ کا فیصلہ۔ ریاست مہاراشٹر کا 65واں یوم تاسیس پرچم کشائی اور مختلف پروگراموں کے ذریعے منایا گیا، اور ریاست میں آئندہ 5 دنوں میں درجہ حرارت میں اضافے کے خدشے کا محکمہ موسمیات کی جانب سے اظہار۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔